Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hello everyone. Welcome back to my channel and welcome back another vlog. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें, आमीन सुम आमीन। और जी गर्मी ने बुरा हाल कर दिया है मेरे बच्चों का। एक तो जो कूलर पंखा वो बिल्कुल ख़राब हो चुका था। दूसरा गर्मी इतनी ज़्यादा थी कि हुरम को बहुत शदीद किस्म वाले गर्मी दाने निकले हुए थे, जिसको देख के ना मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। और ये चीज़ वो लोग समझ सकते हैं जो इन हालातों से गुज़र रहे हों। जो लोग एसी के नीचे ठंडी छाँव में बैठे हों, उनको गर्मी के जी का भी एहसास नहीं होता या गाफ का भी एहसास नहीं होता कि ये क्या चीज़ है गर्मी। और बस अल्लाह पाक ने पता नहीं कैसी किस्मत बनाई है हमारी और हमारे बच्चों की। खैर जी, पूरी रात जो है बच्चों की हालत देखी तो बस आज फाइनली 25 दिन के बाद जो है मैं अब चली गई थी गाँव और बच्चों को लेके, क्योंकि बच्चियाँ बहुत ज़्यादा उदास हो गई थी। हस्बैंड घर नहीं आए थे, 25 दिन हो गए थे। तो जी जो कि मेरा कोई गुनाह नहीं था, मेरी कोई गलती नहीं थी, लेकिन औरत को क्या होता है कि औरत को खुद ही जो है वो झुकना पड़ता है और माफ़ी मांगनी पड़ती है, जो कि मेरे नाकर्दा गुनाहों की जो है मुझे सज़ा मिली। और जाके मैंने माफ़ी मांगी अपने सिर्फ़ और सिर्फ अपने बच्चों की खातिर। तो हस्बैंड जो है वो और उनके घर वाले, उनकी अम्मी और उनके जो वालिद हैं, जो उनके बाबा थे, वो यहाँ खेतों में काम कर रहे थे। तो फिर मैं बच्चों को ले गई थी। बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हुए अपने बाबा को देख के। मैंने भी अपने हस्बैंड से माफ़ी मांग ली और फिर जो है पूरा दिन वहीं पे ही रहे। संडे वाला दिन था तो मैंने कहा रह लेते हैं, जब आ गए हैं माफ़ी भी मांग ली है तो अब रह ही जाते हैं यहाँ पे। और फिर आप लोगों को हाउस टूर भी देना था, अपना रूम भी दिखाऊंगी और अपनी जो घर के हालात है वो भी दिखाऊंगी कि मेरा जो रूम है वो कैसा, जहाँ मैं रहती थी वो कैसा हो रहा है। और जो लोग न्यू आए हैं मेरे चैनल पे तो मैं उनको बता दूँ कि मैं जो हूँ वो यहाँ पे नहीं रहती। अब मैं बच्चियों को पढ़ाने की खातिर जो है वो सिटी में शिफ्ट हुई हूँ, जो कि बस नाम की सिटी है, वो भी एक विलेज है, लेकिन वहाँ पे ये है कि मतलब कि स्कूल्स हैं जहाँ पे बच्चों को जो है वो तालीम दी जा सके। लेकिन हालात जो हैं वो इतने ज़्यादा टफ़ हो चुके हैं, हद से ज़्यादा, और बहुत मुश्किल हो रहा है सरवाइव करना। और एक औरत के लिए तो बहुत बहुत ज़्यादा मुश्किल है। बस जो भी हो, अगर शौहर जैसा भी हो, जिस तरह से भी हो, बस एक शौहर का नाम जो है इतना ही तहफ़्फ़ुज़ के लिए काफ़ी है कि शौहर या आदमी या एक मर्द घर में है। तो जी ज़्यादातर हम नहीं लड़ते, कभी भी हमारी इतनी ज़्यादा लड़ाई नहीं होती। जब भी लड़ाई होती है वो गुर्बत पे ही होती है। और मतलब जहाँ पैसा नहीं होगा वहाँ लड़ाइयाँ होंगी, वहाँ छोटी छोटी बातों को लेके बहुत ज़्यादा जो है वो इशू बनेंगे। और जब एक औरत बर्दाश्त नहीं कर सकती, और औरत क्यों नहीं बर्दाश्त कर सकती जी, वो कभी भी ख़ुद पे सह लेती है हर चीज़, हर हालात का सामना औरत कर सकती है। अल्लाह पाक ने बहुत ज़्यादा हिम्मत रखी है औरत के अंदर। लेकिन जब वो अपने बच्चों को छोटी छोटी चीज़ों के लिए तरसता हुआ देखती है, छोटी छोटी चीज़ों के लिए उनको तड़पता हुआ देखती है, उनकी ख्वाहिशों को यूँ मरता हुआ देखती है ना, तो औरत से बर्दाश्त नहीं होता। और औरत जो है वो इस चीज़ की डिमांड करती है। तो फिर अगर वो मर्द पूरी ना कर सके तो फिर ज़ाहिर है घर में लड़ाइयाँ होती हैं। और यूँ ही हुई थी हमारी भी लड़ाई, और जिसकी वजह से हस्बैंड जो है वो अपने माँ बाप के पास चले गए थे और 20 से 25 दिन वो अपने बच्चों के बगैर उन्होंने रह लिया। और आखिरकार फिर मुझे उनको मनाने के लिए आना पड़ा जी। यहाँ पे ये जो विलेज वाला घर है वहाँ पे कबूतर रखे हुए थे, पिजन्स रखे हुए हैं, बहुत प्यारे हैं। उनको देख के ना एक अलग सा ही सुकून सा मिलता है। बहुत ज़्यादा गर्मी थी और इन्होंने कोई अंडे और वो दिए हुए थे, तो मेरे हस्बैंड के जो फादर हैं वो भी देख रहे थे इनको, उनके बच्चे देख रहे थे कितने बड़े हो गए हैं किस तरह से। तो फिर मैंने यहाँ पे वीडियो बना ली आप सब लोगों के लिए कि आप लोग भी देखेंगे तो आप लोगों को भी बहुत अच्छा लगेगा। और आप लोगों को एक ख़ास बात बताती हूँ कबूतरों की, पिजन्स की, कि क्या होता है कि ये जो है वो ज़िक्र करते हैं अल्लाह का,
کبھی بھی مطلب بہت زیادہ خاموشی میں جب یہ ذکر کر رہے ہوں گے تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو ضرور سناؤں گی، جس سے سن کے نا ایک الگ سا ہی سکون محسوس ہوتا ہے۔ کافی ساری سسٹرز ہیں جو کہ کافی ساری تو نہیں، 3 سے 4 سسٹرز ایسی ہیں جو کہ بہت کلوز ہیں، میری ویڈیوز دیکھتی ہیں، مجھے کامنٹ کرتی ہیں، اور میں نے ان کو اپنے واٹس ایپ کا نمبر بھی دیا ہوا ہے، تو وہ بھی مجھے اسی بات پہ سمجھا رہی تھیں کہ چاہے غلطی جس کی بھی ہو، جیسی بھی ہو، تمہیں اکیلا نہیں رہنا چاہیے، اور سب سے بڑی بات کہ بیٹیوں کا ساتھ ہے، تو اس وجہ سے تم چلی جاؤ اور جا کے جو ہے وہ معافی مانگ لو۔ تو بس جی میں ان کی وجہ سے بھی آ گئی، اور کچھ ایسا تھا کہ ان 25 دنوں میں مجھے بھی احساس ہوا کہ عورت جو ہے وہ اکیلی نہیں رہ سکتی، اس طرح سے بچوں کو لے کے وہ اکیلی بالکل نہیں رہ سکتی، اور ہزار جو ہے وہ مسئلے مسائل ہیں، ہزار جو ہے وہ ٹینشنیں ہوتی ہیں، بچوں کو اسکول لینا چھوڑنا، ٹیوشن لینا چھوڑنا، قرآن پاک بچے پڑھتے ہیں، پھر بچوں کا کھانا پینا، سبزی لینا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ اوپر سے پھر میں سلائی وغیرہ بھی کرتی رہی ہوں، اور اس کے لیے بھی بہت مشکل ہو رہا تھا مجھے ساری چیزوں کو لے کے، لیکن پھر میری جو انا ہے، جو میرا دل ہے، میرا ضمیر ہے، وہ اس چیز پہ مجھے وہ کر رہا تھا کہ جب میں نے کچھ غلط نہیں کیا، میں نے کوئی ایسا کچھ نہیں کیا، اور اوپر سے میرے ہسبینڈ نے بھی مجھے اتنا زیادہ مارا ہے، اس کے باوجود جو ہے معافی بھی مجھے مانگنی پڑے گی اور منانا بھی مجھے پڑے گا، تو میں ایسا نہیں کر سکتی۔ لیکن جب میں نے اپنے حالات خراب دیکھے اور اپنی بیٹیوں کی یہ حالت دیکھی، تو پھر بس بچوں کی خاطر عورت کو بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے، تو پھر میں آ گئی جی یہاں واپس۔ اور سب سے بڑی بات کہ میں نے بیٹیوں کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھی تھی، تو پھر میں نے سارے ہی غم جو ہے وہ مجھے بھول گئے تھے، ساری وہ جو مار لڑائی ہر ایک چیز بھول گئی تھی جب میں نے اپنی بیٹیوں کے چہرے پہ سکون دیکھا تھا اور تھوڑی سی جو ہے وہ خوشی دیکھی تھی۔ اچھا جی، فائنلی یہ میرا روم ہے جہاں پہ میں نے کافی عرصہ گزارا ہے، شادی کے 8 سال میں اس روم میں رہی ہوں۔ تو اس گھر میں یہ دیکھیں میرے فرنیچر کا حال، کہ جب ماں باپ بچیوں کو شادی کر کے دیتے ہیں تو ماں باپ کتنے ارمانوں سے، کتنے ہی کوششوں سے، مطلب کہ ان کی زندگی کی ایک تو بیٹی بھی وہ دیتے ہیں، اور بیٹی کو پال پوس کے بڑا کر کے تربیت پڑھا لکھا کے ہنر مند کر کے بیٹی بھی ان کو بہانی پڑتی ہے، اور ساتھ میں جہیز جیسی جو ایک ہمارے معاشرے پہ کہہ لیں لعنت یا گالی ہے وہ بھی دینی پڑتی ہے۔ تو پھر دعا یہی کر سکتے ہیں، ماں باپ سب کچھ دے سکتے ہیں اپنی بیٹیوں کو، لیکن وہ ماں باپ اپنی بچیوں کا نصیب نہیں لکھ سکتے جی۔ یہ ہے میرے فرنیچر کا حال، جو کہ میرے ماں باپ نے بہت محنت مزدوری، میری ماں نے لوگوں کے گھروں میں برتن دھو کے پیسے جمع کر کے یہ فرنیچر لیا تھا، اور آج اس کا حال جب میں دیکھتی ہوں تو میرا دل جو ہے وہ خون کے آنسو روتا ہے، لیکن میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، میں بہت زیادہ مجبور ہوں، اور میری مجبوریاں جو ہیں وہ میں کیسے ایک ایک مجبوری جو ہے میں وہ وائی ٹی پہ لے کے اس کا رونا پیٹنا روتی رہوں، جو کہ یہاں سے کچھ بھی نہیں ملنے والا۔ لیکن انشاءاللہ جی کبھی بتاؤں گی اپنی پیاری بہنوں کو، بس دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہر بیٹی کے نصیب بہت اچھے کریں، جیسے ہم ماں باپ بچیوں کو پالتے ہیں نا، اسی طرح سے آگے والے جو سسرال والے ہوتے ہیں وہ بھی بچیوں کو، بہوؤں کو اپنا سمجھیں، بیٹیاں سمجھ کے ان کی بھی حفاظت کریں، اور ان کے ساتھ جو اس کی چیزیں ماں باپ نے اتنے ارمانوں سے اور چاہوں سے اور اتنی محنت سے دی ہوتی ہیں، ان کی بھی حفاظت کریں۔ گرمی بہت زیادہ تھی، دودھ سوڈا بن رہا تھا، اور دودھ سوڈا کبھی آپ نے اس طرح سے پیا ہے اسٹرنگ ڈال کے؟ بہت اچھا بنتا ہے اس طرح سے دودھ سوڈا، اور بہت ہی ایک الگ سا ٹیسٹ آتا ہے اس کا۔ تو جی اب ولاگ کو یہیں اینڈ کرتے ہیں، آج باتیں کرتے کرتے پتہ ہی نہیں چلا ولاگ کیسے ختم ہو گیا۔ انشاءاللہ جی کوشش کروں گی کہ اب ریگولر جو ہے وہ ولاگ ڈال سکوں، کیونکہ ہسبینڈ گھر آ گئے ہیں تو تھوڑی سی ذمہ داری جو ہے وہ ابھی ہٹ گئی ہے، لیکن اب بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ بہت زیادہ پریشانی والی ہیں۔ بس دعا کیا کریں کہ اللہ پاک جو ہے میری آزمائشوں کے دن ختم کرے، آمین ثم آمین۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔